इस तरह बाबर ने जो कुछ देखा था और जो उस पर गुजरी थी उसकी सीधी सादी जबान में तस्वीर खींच दी थी। बाज़ इबारतें यकीनन दिलकश थीं, लेकिन ये तशबीहात और इस्तारात से आरास्ता वैसी मुरस्सा जबान न थी जिसका खान मीर बचपन से आदी था। उसे मुताले के दौरान एहसास हुआ कि बाबर अपना एक मखसूस अंदाज़े निगारिश रखता है, लेकिन क्या ये सब मुनासिब भी था? किसी बादशाह की सरगुज़श्त के लिए ये तर्ज तहरीर मौजू भी था? खान मीर की परवरिश और तालीम उसके वालिद के हाथों हुई थी, जो खुद भी मशहूर मौर्रिख था। वो अपने बेटे से कहा करता था कि तारीख़ी किताबें इंतहाई मुअज़्ज़ज़ और मुमताज़ अफराद के लिए लिखी जाती हैं जो अपनी ज़िंदगियों में बहुत से तल्ख़ और तकलीफ़ दह हक़ाइक़ से वाकिफ़ हो जाने की बिना पर किताबों में खुशगवार और मसरूर कुन हक़ाइक़ ही के मुतलाशी रहते हैं। वो कहता था कि हुक्मरानों के दिलों को खुश करने के लिए वाक़यात को शायराना तशबीहात और शानदार अलक़ाब पर मुश्तमिल मुरस्सा नसर में बयान किया जाना चाहिए। खान मीर को मुताले के दौरान बाबर का उसलूब दिलकश भी मालूम हो रहा था, लेकिन साथ ही साथ उसे हैरानो शशदर भी किए दे रहा था। मिसाल के तौर पर वही हिस्सा जहां बाबर ने हुमायूं के खत के जवाब में लिखा हुआ अपना खत पेश किया था, जिसमें बेटे को तलकीन की गई थी, अंदाज़े तहरीर में सादगी को मलहूज रखा कीजिए। आप बेहद नफासत के साथ लिखने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से बाज़ जगहें अजब बेतुकी और नाकाबिल फ़हम सी मालूम होती हैं। वाज़े और आम फ़हम ज़बान इस्तेमाल किया कीजिए। इबारत को जानबूझकर खूबसूरत बनाने की कोशिश न किया कीजिए। इस तरह आपको भी आसानी होगी और पढ़ने वाले को भी। इसका मतलब तो ये था कि खुश बयानी से, जिसका कभी वो खुद ही बहुत पुरजोश हामी रह चुका था, बाबर सोच समझकर जानबूझकर एतराज़ कर रहा था। मौर्रिख को बाबर का यह फैसला पहले की तरह उस वक्त भी अच्छा न लगा। उसने किताब रख दी, कमरे से निकलकर बरामदे में आ गया, बाग के रात के वक्त के पुरसुकून माहौल पर नजर दौड़ाई और फिर झील को, जिसकी सतह पर चांदनी की मानिंद फैली हुई थी, तकने लगा। उसके तसव्वुर में बाबर मुसलसल मंडलाए जा रहा था। खान मीर तकरीबन 11 बरसों से अपनी जिंदगी की अहम तरीन तसनीफ हबीबुस सीयर को मुकम्मल करने में मसरूफ था। वो मुरव्वजा उसलूब में अपने नाचीज में पूरी तरह खोकर उसी अंदाज से लिख रहा था जिसे अपनाना अपना फर्ज तसव्वुर करता था। वो इस तर्ज निगारिश की पाबंदी करने, इसके बमूजिब खुद को ढाल लेने का आदी हो चुका था। अदबी तहरीरों में मैं पर जोर देना मायूब ख्याल किया जाता था, लेकिन बाबर तो बार बार अपना तज़किरा लिखने से जरा भी नहीं शर्माते। खान मीर ने सोचा, यही नहीं, वो तो अपनी नाकामियों के बारे में भी, खुदा उन्हें माफ़ करे, इंसान की जलील हरकतों के बारे में भी लिखते हैं। उनकी किताब के इस किस्म के जुमले और फ़िक्रे तो समझ में आने वाले हैं। मुजाहिदीन इस्लाम बाग़ शुजात के अशजार देवदार की मानिंद सफ़ारा हो गए। उनकी सफ़ें शरे मोहम्मदी की तरह मुस्तकीम और मुस्तहकम थीं। पैदल सिपाहियों के नाम जो दश्ते शुजात के शेर हैं, मैदान जंग के दलेरों में सबसे ज़्यादा दलेर हैं। लेकिन ये तो बाबर के अल्फाज नहीं हैं, ये तो जंग के बाद शेख ज़ैन के लिखे हुए फतेहनामा के अज्जा हैं, जिसे बाबर ने अपनी किताब में महज इसलिए शामिल कर लिया था कि खुद उन्हें लश्करियों की तादाद और दोनों अफवाज की हालत की तफसीलात ना लिखनी पड़े। और बाबर को जहर देने की जो कोशिश की गई थी, उसके सिलसिले में बाबर तस्लीम करते हैं, अपनी आप बीती में लिख भी देते हैं कि उन्हें जोरदार क़ै पाखाने में हुई। कुछ समझ में नहीं आ रहा है परवरदिगार, मौर्रिख ने सोचा। ये तर्ज तहरीर भोंडा है पर बड़ी कशिश रखता है। आलम फाजिल बादशाह ज़हीरुद्दीन बाबर ने जिस बेबाकी के साथ हकीकत निगारी की है, वो यकीनन बड़ी दिलकश है। रहा मैं तो मेरा उसलूब वैसा ही है जैसा कि औरों का। मेरी तहरीरों में तकरार भी पाई जाती है और यकसानियत भी। बाबर का एक मखसूस तर्ज निगारिश है, मखसूस और बेमिसाल। वो खुद भी यकता और यगाना है। खान मीर कमरे में लौट आया। उसने कलमी नुस्खे का दोबारा मुताला किया और इस नतीजे पर पहुंचा कि तारीख की ऐसी एक भी किताब उसकी नज़रों से नहीं गुजरी जिसमें वाक़यात को और वाक़यात की गुत्थी को भी इतनी दुरुस्ती और हकीकत पसंदी के साथ बयान किया गया हो। बाबर ने जिस बेबाकी के साथ अपना तज्जिया किया था, जिस तरह अपने मसाइब और गलतियों के मुताल्लिक साफ साफ लिखा था, वो सब अब खान मीर को खास तौर पर बहुत दिलचस्प मालूम हुआ और उसने अपने एतमाद और खुलूस की कशिश से मौर्रिख को अपना गर्विदा बना लिया। खान मीर ने एक बार फिर उन सतरों को तलाश किया जिन्होंने उसे मुतहय्यर कर दिया था। मैंने इससे कबल कभी भी जिंदगी की शीरीनी को इतनी शिद्दत के साथ महसूस नहीं किया था। बाबर ने उसी जगह पर इस ख्याल का इजहार एक शेर में भी किया था, जो दहलीज तक मौत की जा चुका है वही कीमत जिंदगी जानता है। बाबर नामे का मुताला करते वक्त खान मीर को एक आम फानी इंसान नजर आने लगा, जो उसके लिए धीरे धीरे ज्यादा वाज़े, उसके दिल से ज्यादा करीब होता जा रहा था। लेकिन बहुत से ताजदार इस बात को कितना नापसंद करते थे कि वो आम लोगों जैसे नजर आएं। शुरू में खान मीर ने बाबर के अजीब व गरीब उसलूब का भी यही मतलब निकालना चाहा।
उसने सोचा कि आखिर बाबर को मुरस्सा ज़बान लिखने पर अपना वक्त ज़ाय करने की ज़रूरत ही क्या है। वो तो बादशाह हैं, इसीलिए सादगी को अपनाने की, मुरव्वजा अदबी अक़दार को ठुकरा देने की जुर्रत कर सकते हैं। खान मीर ने अपने इस ख्याल की बिना पर बाबर की तकलीफ दे हद तक गैर मामूली अंदाज़े बयान से एक तरह की मुसालिहत सी कर दी। उसके बाद उसने उसलूब के बारे में सोचना ही छोड़ दिया, क्योंकि वो इन वाक़यात से मशहूर होने लगा जिन्हें बाबर ने हैरत अंगेज़ तफसील और बेनज़ीर साफ गोई के साथ बयान किया था। वो बाबर की तसनीफ का तमाम रात और अगले रोज़ सुबह से शाम तक मुताला करता रहा था। बाबर को किसी वजह से बाउजलत आगरा लौट जाना पड़ा। 2 दिनों के बाद वो सुबह के वक्त ही सीकरी आन पहुंचा, क्योंकि दिन की गर्मी के बायस रात के वक्त घुड़सवारी को बेहतर तसव्वुर करता था। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। वो उस वक्त उससे भी ज्यादा दरमांदा नजर आ रहा था जितना खान मीर को 3 रोज कबल लगा था। ताहम उसने खुद को हशाश बशाश दिखाने की कोशिश करते हुए चश्मे के हल्के हल्के शोर में खान मीर से दरियाफ्त किया, मेरी अदम मौजूदगी में यहाँ आपका जी तो नहीं उबने लगा था? नहीं जापाना, मैं तो इस दौरान बराबर आपसे गुफ्तगू करता रहा। अभी तक पूरी किताब नहीं पढ़ सके। पहली ही रात को एक ही नशिस्त में पढ़ ली थी, बाद में कई बार पढ़ चुका हूँ। मैं तो इसके सिवा किसी और चीज के बारे में सोच ही नहीं पा रहा हूँ। तकल्लुफ बरतने की कोई जरूरत नहीं खान मीर साहिब, हकीकत का इजहार कीजिए। हकीकत तो यह है कि आपने मुझे कत्ल कर दिया। खान मीर ने यह बात संजीदगी से कही और उसकी आंखों से उदासी झलकने लगी। वो कैसे? मैं और आपको कत्ल कर डालूं? कत्ल किया अपनी सादगी से। आपने अंदाज़े तहरीर की सादगी और वजाहत के जरिए साबित कर दिया कि हमारा आम तर्ज निगारिश मुगल्लक और तशबीहात व इस्तारात से आरास्ता तर्ज निगारिश कितना लग़व है। बाबर ने इत्मीनान की सांस ली और मुस्कुराने लगा। अच्छा, तो ये था आपका मतलब। लेकिन मेरी मजबूरियों को भी मलहूज रखिए ना। मुरस्सा इबारत लिखने का मेरे पास वक्त ही नहीं था। वैसे ये फ़न मुझे आता भी नहीं। अच्छा ही हुआ कि फजूल बातों के लिए आपको वक्त न मिल सका। खान मीर ने बाबर के मजाक को अहमियत न दी या फिर समझ ही न सका। खादिम की दिली मुबारकबाद कबूल फरमाइए आला हजरत। तुर्की में इतनी शानदार किताब पहले कभी किसी ने नहीं लिखी थी, लेकिन अभी तो इसे मुकम्मल करना है। कुछ अबवाब खो भी गए हैं। मुझे पूरा यकीन है कि उन्हें आप दोबारा लिख लेंगे, नए अबवाब का भी इजाफा कर लेंगे। मैं इसी शानदार तसनीफ के बारे में सोचता रहा हूँ। ऐसी किताब तो अब तक न फारसी में लिखी गई थी और न ही तुर्की में। मैंने इस बारे में बहुत गौर व खौज किया है आलिजा। जिस तरह मीर अली शेर का खमसा तुर्की शायरी का अहम तरीन शाहकार है, इसी तरह मुझ जैसे मौरख के नज़दीक बाबरनामा तुर्की नसर का अहम तरीन शाहकार है। मेरे दिल में इन दोनों शाहकारों ने पहलू ब पहलू जगह बना ली है। आप मेरी मेहनत की अहमियत को बहुत बढ़ा चढ़ा कर बयान कर रहे हैं। फिर भी खान मीर साहब, मैं आपकी फयाजी के लिए शुक्रगुजार हूँ। बाबर ने मुस्कुराते हुए कहा, लेकिन मुझे इस किताब को, इस बाबरनामे को अभी तक मुकम्मल करना है। बड़ी इनायत होगी अगर इसकी खामियों को भी साफ साफ बयान कर दें। खान मीर सोच में पड़ गया। फिर उसने उन बड़ी और छोटी बातों में से किसी को भी ना छुपाने का फैसला किया जिनसे वो मुत्तफिक न था। मैं सिर्फ चंद सफ़हात का तज़किरा करना चाहता हूँ आला हजरत। आपने हरात के मुतालिक, हुसैन बेकरा और उनके उमरा और रोहसा के मुतालिक बहुत तफसील से लिखा है। इस हिस्से में तारीखों और नामों की बाज़ गलतियाँ रह गई हैं। इस मामले में मुझे आपकी मदद दरकार होगी। नाचीज़ ने अपनी राय एक अलग कागज़ पर लिख ली है। आपका कलमी नुस्खा वापस करते वक्त उसे भी आपकी खिदमत में पेश कर दूंगा। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। आलिजा की इजाज़त हो तो मैं एक बार और भी अर्ज़ करना चाहता हूँ। ज़रूर फरमाइए। हम मुर्रिखीन इस हकीकत से बखूबी वाकिफ़ हैं। खान मीर ने कहना शुरू किया कि आज तक कोई बड़ी सल्तनत दर्द व कर्ब के बगैर, खून खराबे के बगैर वजूद में नहीं आई। इंसान भी, औलादे आदम भी इसी तरह पैदा होती है। आपने एक बड़ी सल्तनत खुरासान में कायम की, दिल्ली की सल्तनत और हिंदुस्तान के दूसरे इलाकों को सर किया। जंगें होती हैं तो बहरहाल खून बहता ही है। जो कबाइल आपकी अदावत पर कमर बस्ता थे, उनके लोगों ने आपको सबक सिखाने के लिए सजाए मौत के अहकाम सादिर किए थे। इन अहकाम का तज़किरा भी आपने बाबरनामे में कर दिया है। इस वाक़े को भी कलम बंद कर दिया है कि शिमाली हिंद के बाजोर किले में आपके सिपाहियों ने 3000 अफराद को कत्ल कर दिया था। पानीपत की जंग के मौके पर कैद कर लिए जाने वाले कई सौ सिपाहियों को आपके तीरंदाजों ने जिस तरह हलाक कर दिया था, उसका तज़किरा भी आपने कर दिया है। हकीकत निगारी एक अजीम मकसद है, ये बात मुझ पर वाज़े हो गई। लेकिन इस नौइयत की तफसीलात आपकी किताब को पढ़ने वाली आइंदा नस्लों के दिलों पर क्या अपनी गहरी छाप न डालेंगी? आलिजा को अपनी नेकनामी का ख्याल न रखना चाहिए क्या? ये तफसीलात किताब से निकाल दी जाएं तो कैसा रहेगा? बाबर को अचानक महसूस हुआ कि उसका हल्क सूख गया है, उसमें जलन होने लगी है। उसने फौरन ही कोई जवाब न दिया। चश्मे के किनारे बैठकर उसके शफाफ पानी को चुल्लू में भर लिया। साफ और ठंडे पानी का लम्स उसे बहुत खुशगवार मालूम हुआ।
میں سمجھتا ہوں خان میر صاحب کہ آپ نے یہ بات میرے سچے خیرخواہ کی حیثیت سے کہی ہے۔ ان سارے واقعات کو قلم بند کرتے ہوئے ظاہر ہے مجھے کافی دشواری پیش آئی تھی۔ میں نے ایک بار تیمور صاحب قران کو خواب میں دیکھا تھا۔ انہوں نے مجھے تسلی دیتے ہوئے کہا تھا کہ جنگیں خون خرابے کے بغیر نہیں ہوا کرتی۔ حقیقت بھی یہی ہے، لیکن آج کل تو بے خوابی کے باعث رات رات بھر پریشان رہتا ہوں۔ یہ ساری تفصیلات کاغذ پر منتقل کر دی ہیں تاکہ دل کو کچھ سکون میسر ہو سکے۔ آئندہ نسلوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ سب کیسے پیش آیا تھا۔ انہیں ان سارے علام و مصائب کا علم ہونا چاہیے جو ہم پر کیے جانے والے مظالم اور ہمارے ہاتھوں دوسروں پر کیے جانے والے مظالم دونوں کا نتیجہ تھے۔ خان میر کو بابر کے کچھ اشعار یاد تھے جن میں دونوں طرح کے علام و مصائب کی ترجمانی کی گئی تھی۔ اس نے ایک لحاظ سے خود ہی دیکھ لیا تھا کہ بابر صرف مفادات سلطنت ہی کی فکروں سے نہیں بلکہ اس جد و جہد سے بھی پریشان رہتا ہے جو اس کے دل میں بادشاہ اور شاعر و فنکار کے درمیان مسلسل جاری رہتی تھی۔ بابر ایک ایسے حکمراں کی حیثیت سے جو زندگی بھر ایک طاقتور اور متحد سلطنت کے قیام کا کوشاں رہا تھا، وہ سب کچھ کرنے کے لیے مجبور تھا جسے شاعر بابر کے لیے یاد کرنا، اس کے بارے میں اپنا نقطہ نظر ظاہر کرنا اور لکھنا اتنا زیادہ اذیت دہ ثابت ہو رہا تھا۔ شاہ حسین بیقرہ اور شاعر علی شیرنوائی کے درمیان اختلافات کا جو طوفان اٹھتا رہتا تھا، وہ بابر کے وجود کے اندر ایک ہی شخص اور ایک ہی دل کے اندر قیامت ڈھا رہا تھا۔ جہاں پناہ آپ کے الفاظ میرے خیالات کی بنسبت کہیں زیادہ قائل کرنے والے ہیں۔ دراصل تجربات کے تلخ اسمار دوسروں کے لیے باعث عبرت ہو سکتے ہیں، تاہم ہمیں اپنے اخذ کردہ اہم نتیجے کو فراموش نہ کرنا چاہیے۔ آپ کو یاد ہے کہ آپ نے اپنے آخری دورہ ہرات کے موقع پر اپنی زندگی کو کاہے سے تشبیہ دی تھی؟ یہ چشمہ آپ کو کسی بات کی یاد نہیں دلا رہا ہے کیا؟ جی ہاں، مجھے یاد ہے۔ میں نے آپ سے کہا تھا کہ میری زندگی اس چشمے کی مانند ہے جو کوہستانی چٹانوں کے ٹوٹ کر گرنے سے دب کر رہ گیا ہو۔ درست فرمایا آپ نے۔ تو کیا اب آپ کو ایسا نہیں لگتا کہ ماورن نہر میں جو چشمہ چٹان کے نیچے دب گیا تھا وہ ہندوستان میں دوبارہ پھوٹ نکلا ہے؟ آپ نے یہ بات بڑی خوبصورتی سے کہہ دی۔ میرے اندر اگر کوئی چشمہ ہے تو وہ ہے میری شاعری، میری تخلیقات۔ آپ مجھ پر معترض نہ ہوں، میں تو عرصے سے محسوس کر رہا ہوں کہ تخت و تاج کسی شخص کو انحطاط اور گمنامی سے نہیں بچا سکتے۔ اپنے وطن لوٹنا میری قسمت میں نہیں لکھا ہے۔ کاش میری شاعری اور ترکی میں لکھی ہوئی کتابیں ہی وہاں تک پہنچ جائیں۔ کاش آپ کو معلوم ہوتا مجھے اندجان، سمرقند اور تاشقند کی یاد کتنی زیادہ ستاتی ہے۔ وہیں تو میں بڑا ہوا تھا، آدمی بنا تھا۔ اچانک بابر کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے اور اس نے جلدی سے نظریں جھکا لیں۔ اعلیٰ حضرت، آپ تو خود ہی فرماتے رہے ہیں کہ ہندوستان آپ کا دوسرا وطن بن چکا ہے۔ آپ کی کتابوں سے اس کی شہرت کو بھی 4 چاند لگ جائیں گے۔ یہ تو درست ہے کہ میں نے اپنی زندگی کے آخری برسوں کو ہندوستان کے لیے وقف کر دیا ہے، لیکن بادشاہ کی بے رحمانہ ذمہ داریوں کو پورا کرنا میرے لیے روز بروز دشوار تر ہوتا جا رہا ہے۔ حلیجہ، اس وقت تو آپ کے دل پر شاعر کی حکمرانی ہے، لیکن اگر آپ نے بادشاہ کی زندگی نہ بسر کی ہوتی تو شاید آپ بابر نامہ نہیں لکھ سکتے تھے۔ تو پھر کیا آپ یہاں بادشاہ یا سپہ سالار ہی کی حیثیت سے نہیں آئے تھے؟ خان میر کی دلی خواہش تھی کہ بابر کے دل میں ایک دوسرے سے جد و جہد کرتے ہوئے بادشاہ اور شاعر کے درمیان صلح ہو جائے۔ چلیے میں اپنا قلمی نسخہ لے لوں۔ بابر نے سب کچھ سمجھتے ہوئے تھکی تھکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ جنگ جو بابر کے چشمے پر کوئی اور چٹان گرنے سے قبل شاعر بابر اور مورخ بابر اپنی کتاب کو مکمل کر لینا چاہتا ہے۔ ناقابل برداشت گرمیاں ایک بار پھر شروع ہو گئیں۔ بابر اپنا زیادہ تر وقت خلوت گاہ میں گزارتا اور بابر نامے کو لکھتا رہتا تھا۔ تیز پیاس اسے ہر وقت پریشان رکھتی تھی۔ پھلوں کے ٹھنڈے ٹھنڈے عرق پیتا رہتا تھا، لیکن پیاس تھی کہ کسی طرح بجھنے کا نام نہیں لیتی تھی۔ ایک روز طاہر طلائی قاب میں تازے انگوروں کے گچھے رکھ کر لایا تو بابر حیرت میں پڑ گیا۔ یہ کہاں سے لائے؟ ہشت بہشت باغ سے جہاں پناہ۔ آپ نے سمرقند سے انگور کی قلمیں منگوا کر لگا لی تھیں، یاد ہے نا؟ دھلے ہوئے انگوروں پر پانی کے قطرے چمک رہے تھے، بالکل شبنم جیسے لگتے ہیں۔ بابر نے سوچا، ایک گچھے کو اٹھا کر منہ کے پاس لے گیا اور اس میں سے انگور کھانے لگا۔ اسے ایسے لگا جیسے یہ اس کے بچپن کا زمانہ ہو، جیسے وہ سر دریا کے کناروں پر سمرقند اور اندجان کے باغوں میں پہنچ گیا ہو۔ شکر ہے پروردگار، پیاس جس نے پریشان کر رکھا تھا جاتی رہی، جسم میں تازگی بھی محسوس ہونے لگی۔ حیرت ہوتی ہے، بابر نے خوش ہو کر کہا۔ جمنا کے کنارے انگور پکنے لگے، سفید سمرقندی بے دانہ کشمش۔ انہیں تو ماہم بیگم کو دکھانا چاہیے۔ طاہر جان، قاب لے کے ان کے پاس چلیے تو۔ ماہم بیگم گزشتہ سال موسم خزاں کے آخری ایام میں کابل سے آگرہ آ گئی تھی۔ وہ باغ زرفشاں میں بنے ہوئے محل میں رہتی تھی، جہاں بادشاہ کو تنہائی میں وقت گزارنا بہت پسند تھا۔ بابر طاہر کے ساتھ تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا محل کی طرف چل پڑا۔ بارش ذرا دیر قبل تھم گئی تھی، لیکن آسمان پر کالے کالے بادل اب بھی چھائے ہوئے تھے۔
بابر بار بار طاہر کے ہاتھ کی خواب کو دیکھتا جا رہا تھا جس میں رکھے ہوئے انگور سونے کی طرح چمک رہے تھے. لگتا تھا جیسے سنہری شعائیں براہ راست سمرقند سے ان کالے کالے بادلوں کو چیرتی ہوئی نیچے اتر رہی ہوں. ماہم بیگم محل کے برآمدے میں چوکی کے پاس بیٹھی ہوئی ہمایوں کو خط لکھ رہی تھی. وہ ہمیشہ کی طرح اس وقت بھی اٹھ کر کورنش بجا لائی. ارے ذرا ان انگوروں کو تو چکھیے ماہم بیگم، سمرقند کے انگوروں جیسے لگتے ہیں نا. لیکن اس وقت ماہم بیگم کا کچھ کھانے کو جی نہیں چاہ رہا تھا. اس نے طاہر سے خواب لے کر چوکی کے اوپر رکھ دی. طاہر بادشاہ اور ملکہ کو تنہا چھوڑ کر چلا گیا. ماہم بیگم کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے. اس سے بات ہی نہیں کی جا رہی تھی. بابر مضطرب ہو گیا. کیا ہوا ماہم بیگم؟ آپ کی آنکھوں میں یہ آنسو کیوں؟ سانس لینے میں ذرا دقت ہو رہی ہے. ماہم بیگم کی عمر 40 سے تجاوز کر چکی تھی. موٹاپے کے مارے جسم تھل تھلانے لگا تھا اور پھولے پھولے سے چہرے میں ذرا بھی کشش باقی نہیں رہ گئی تھی. اسے کابل کی خشک کوہستانی ہوا کی عادی ہونے کی بنا پر جمنا کے کنارے کی گھٹن بھری نمی میں خاصی دشواری محسوس ہو رہی تھی. اس نے ہندوستان کی نڈھال کر دینے والی گرمی کے بارے میں کچھ سن رکھا تھا اور کسی حد تک اس باعث آگرہ جانے کو 3 برسوں تک ٹالتی رہی تھی. لیکن گزشتہ کچھ دنوں سے بابر کا اصرار بڑھ گیا تھا، اس لیے بادل ناخواستہ چلی آئی تھی. بارش ہونے لگتی ہے تو مجھے بھی دقت محسوس ہوتی ہے، بابر نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا. گھبرائیے نہیں، جلد ہی عادی ہو جائیں گی. لیجئے ذرا ان انگوروں کو تو چکھیے. ماہم بیگم کا جی تو نہیں چاہ رہا تھا، مگر پھر بھی اس نے ایک گچھے سے 2 انگور توڑ کر منہ میں رکھ لیے اور بابر کو خوش کرنے کے لیے کہا. خوب پک گئے ہیں، بہت لذیذ ہیں. آپ خط لکھ رہی تھی؟ جی ہاں، مرزا ہمایوں کو. لیکن عالی جاں مجھے سانس لینے میں دقت بارش کی وجہ سے نہیں بلکہ ذہنی کرب کے باعث محسوس ہوتی ہے. اچانک جیسے دھارا سا پھوٹ نکلا. ماہم بیگم سسکیاں بھر بھر کر تیزی کے ساتھ کہنے لگی کہ میں مرزا ہمایوں کی یاد میں تڑپتی رہتی ہوں. آپ تو لگتا ہے کہ جان بوجھ کر میرے لخت جگر کو ہمیشہ مجھ سے دور بھیجتے رہتے ہیں. میں کابل میں تھی تو مرزا ہمایوں جمنا اور گنگا کے کناروں پر جمے بیٹھے تھے. میں یہاں آ گئی ہوں تو وہ بدخشاں چلے گئے. انہوں نے بدخشاں کے حالات درست کیے اور چند دنوں کے لیے آگرہ آئے تو آپ نے انہیں صوبیدار بنا کر سنبھل روانہ کر دیا. جہاں خطرہ ہوتا ہے وہاں ان کا پہنچنا ضروری خیال کیا جاتا ہے. کسی دور دراز علاقے میں ذرا بھی گڑبڑ ہوتی ہے تو فوراً آپ مرزا ہمایوں کو وہاں روانہ کر دیتے ہیں اور میں ہمہ وقت اپنے جگر گوشے کی فکروں میں گھلتی رہتی ہوں. میرا تو کلیجہ پاش پاش ہوتا جا رہا ہے. لیکن آپ اتنی متفکر کیوں ہوتی ہیں ماہم بیگم؟ مرزا ہمایوں بڑے شجاع ہیں. انہوں نے تو خود ہی کہا تھا کہ انہیں سنبھل بھیج دیا جائے. آپ متفکر نہیں ہوئے کیونکہ آپ کے ماشاءاللہ کئی بچے ہیں. میرے تو بس ایک مرزا ہمایوں ہی ہیں. 3 بچوں کو سپرد خاک کر چکی ہوں. 3 کو. تصور فرمائیے نا کہ ایسی ماں پر کیا بیت رہی ہوگی. مرزا ہمایوں ہی تو میرے لیے سب کچھ ہیں، میرے اکلوتے فرزند ہیں. اور ماہم بیگم پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی. ان آنسوؤں میں بابر کو صرف ماں کے غموں اور فکروں ہی کی نہیں بلکہ برسوں قبل خود اس نے ماہم بیگم کی جو توہین کی تھی اس کی جھلک بھی نظر آنے لگی. صرف ماہم بیگم ہی بابر سے بے لوث محبت کرتی تھی، لیکن اس کے علاوہ بابر کے 2 بیگمات اور بھی تھیں. اتنے میں 8 سالہ گلبدن، جس نے ہلکا پھولدار لباس پہن رکھا تھا، دوڑی دوڑی وہاں آئی اور اپنے والد سے لپٹ کر اچھلنے کودنے لگی. لیکن جب اس نے ماہم بیگم کو اشکبار دیکھا تو فکر مند ہو کے بے حس و حرکت کھڑی ہو گئی. بابر ماہم بیگم کو یاد دلا سکتا تھا کہ آخر ہندال اور گلبدن بھی تو اسی کے بچے ہیں، لیکن ضبط کر گیا. ماہم بیگم نے اپنی شکایات کا سلسلہ جاری رکھا. آخر مرزا کامران بھی تو اسی طرح آپ کے فرزند ہیں جیسے کہ مرزا ہمایوں، لیکن وہ تو اپنی والدہ کے ساتھ مزے سے لاہور میں زندگی گزار رہے ہیں. بھلا میرے مرزا ہمایوں ہی تمام مصائب میں آپ کے لیے سپر کیوں بن رہے ہیں؟ بابر جھلا اٹھا. اس لیے کہ وہ ولی عہد ہیں، اس لیے کہ میرے بعد وہی تخت نشین ہوں گے. ماہم، انہیں مشکلات کا عادی ہونے دیجئے. میں ان کی عمر کا تھا تو اس سے کہیں زیادہ بلاؤں کو جھیل چکا تھا، لیکن میں ماں ہوں. ان کی یاد میں، ان کی فکروں میں میری تو جان نکلی جا رہی ہے. مگر آپ کو میرا خیال کرنے کی کیا پڑی ہے؟ آپ کے تو اور بھی بہت بیگمات ہیں، مجھ سے زیادہ جوان. گلبدن دیوان خانے کے وسط میں بت بنی کھڑی ہوئی تھی. اس نے اس قسم کی گفتگو پہلی بار سنی تھی. باپ جھلایا ہوا ان لوگوں کی طرف سے منہ موڑے کھڑا ہوا تھا. ماں اشکبار تھی. گلبدن سوچ رہی تھی کہ پہلے اس کے والدین ایک دوسرے سے کتنی زیادہ محبت کرتے تھے. کابل سے آگرے تک سفر میں وہ دیکھتی رہی تھی کہ اس کی ماں کتنی بے چین ہے، شوہر سے ملاقات کے تصور سے کتنی شاداں فرحاں ہے. کتنی خوشی ہوئی تھی اس کے والد کو ماہم بیگم کی آمد پر. اس نے جلالی جھیل کے کنارے ان لوگوں کا خیر مقدم کیا تھا اور ماہم بیگم کے گھوڑے کی لگام تھام کر اس کے ساتھ ساتھ دور تک پیدل چلتا رہا تھا. بعد میں گلبدن نے، جو کمسنی کی بنا پر بڑی متجسس تھی، لوگوں کو یہ کہتے سنا کہ بابر کے علاوہ اور کسی بھی مسلمان بادشاہ نے اپنی بیگم کے سلسلے میں اتنے زیادہ اعزاز و احترام کا مظاہرہ نہیں کیا ہوگا. اس وقت گلبدن کسی طرح سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی کہ آخر اس کے والدین کو کیا ہو گیا ہے. بہرحال
उस पर यह जरूर वाज़ेह हो गया था कि कोई ऐसी वैसी बात हो गई है।